हमारा मौजू गुफ्तगू जो हम जिसे लेके चल रहे हैं उसी मौजू को लेके आगे बढ़ते हैं। पिछली और गुज़िश्ता मजालिस में हम मुसलसल से कोशिश कर रहे हैं कि हम बताएं कि हर दौर में किस तरीके से इमामत पे जुल्म और सितम होते रहे, हर दौर में इमामत को कैसे कमजोर करने की कोशिश की जाती रही, और हर दौर का बादशाह क्या चाहता था कि किस तरीके से इमामत को उस दौर में कमजोर किया जाए। लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि बादशाहत में और इमामत में फर्क होता है। बादशाह वो होता है जिसे लोग शहनशाह बनाते हैं, इमाम वो होता है जिसे अल्लाह इमाम बनाता है। जिसे लोग इज्जत देते हैं उससे वापस ले भी सकते हैं, लेकिन जिसे खुदा इज्जतें अता फरमाता है उससे कोई भी बशर छीन नहीं सकता। इमामत वो अब्दी नेमत है जो खुदा अपने चुने हुए लोगों को जिस पे सरफराज करता है। हमारे पास इमामत है, और इमामत के मुकाबले में जिस दौर में भी आई वो मलूकियत आई, वो बादशाहत आई, वो शहनशाहियत आई। शहनशाहियत मलूकियत की हाँ है कि जो नहीं माने उसकी गर्दन काट दो, जो सर झुक नहीं रखा उसे काट दिया जाए, हर एक को अपने सामने झुकाया जाए, बड़े बड़े कसर बनाए जाएं, अपनी शहनशाहियत का रोक जाड़ा जाए। हिर्स दुनिया और तमन्ना की ख्वाहिश लिए हुए मलूकियत तड़पती है, लेकिन इमामत के यहाँ ना हिर्स दुनिया है, ना इमामत के यहाँ लोगों की अक्सरियत की ख्वाहिश है। इमामत के यहाँ तो अल्लाह का वो पैगाम है जो आफाकी पैगाम है, जो इंसानियत तक पहुंचाना है। मैंने आपके बेशक। सामने कल की गुज़िश्ता मजलिस में अर्ज की थी कि मौला अमीर अल मोमिनीन को कूफा में मुसलसल कमजोर करने की कोशिश की जाती रही। मौला अमीर अल मोमिनीन के बाद सरकार इमाम हसन मुश्तबा के साथ भी फिर यही हुआ। लेकिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आए तो अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो बैत का इनकार किया वो यह कह के किया कि उससे कह दे मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। ये जो जुमला था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, ये इनकार बैत सिर्फ हुसैन इब्न अली की तरफ से नहीं था। इमाम हुसैन ने फरमाया था कि हम में से कोई भी इस जैसे किसी की भी बैत नहीं करेगा। या मैं जुमला आसान करूं, इमाम हुसैन ये कहना चाहते थे कि जो भी हम जैसे किसी से बैत मांगेगा वो उस दौर का यजीद कहलवाएगा। अब मेरा सवाल इंसानियत से ये है कि आज बहुत सी बहसें हमें भी देखने को मिलती हैं, बहुत सी बहसें हमें भी सुनने को मिलती हैं, और सोशल मीडिया पे अक्सर ये बहस हो रही होती है कि मौला अमीर अल मोमिनीन ने अपने से पहले, अपने से गुज़िश्ता जो लोग थे, क्या उनकी बैत की थी या नहीं की थी। आप इस तारीखी बहस में बाद में आइएगा कि बैत हुई थी या नहीं हुई थी। आप ये पहले बताइए कि बैत कहते किसे है, बैत का लुग़वी मानी क्या है, बैत का मफहूम क्या है। बैत का मसदर बै है, बै कहते हैं बेचना, बै कहते हैं खरीदना, यानी कि बैत में दो लोगों का होना जरूरी है। कोई भी शख्स अकेला बैत नहीं कर सकता। बैत तकाजा रखती है दो लोग हो, एक बैत ले रहा हो, एक बैत दे रहा हो, एक बैत करवा रहा हो, एक ही बैत हो रही हो। यानी कि ये मुआहिदा है, ये एग्रीमेंट है दो लोगों के दरमियान। दो लोग, जैसे तजारत का असूल है कि कोई चीज बेचनी हो तो उसे खरीदार चाहिए, और खरीदने का असूल हो कि कोई बेचने वाला चाहिए। लिहाजा खरीदो फरोख्त का जो असूल है, जो तजारत का असूल है, यही बैत का असूल है। बैत उन्हीं लोगों की होती है कि एक बैत कर रहा हो और एक ही बैत हो रही हो, या बैत करवाई जाती है या बैत की जाती है। अब लफ्ज़ बैत को समझिएगा, और आज की इस मजलिस में इसी भी ज़िमन में हम गुफ्तगू कर देंगे। बैत कहते हैं कुछ बेचना, कुछ खरीदना। तो जब हमने तमाम उलमा से पूछा कि आखिर ये लफ्ज़ बैत है क्या, क्या बेचा जाता है, क्या खरीदा जाता है, तो उन्होंने कहा कि बैत में नफ्स बेचा जाता है और आखिरत खरीदी जाती है। यानी कि अपना नफ्स किसी के आगे बेच देना और उसकी मर्जी के मुताबिक अपने आप को कर लेना, फिर उससे उसके बदले में आखिरत खरीद लेना। अब आप मुझे जी। बताएं कि आप जिसकी बैत कर रहे हैं इसका मतलब आप उसके आगे नफ्स बेच रहे हैं, और जिसके आगे आप नफ्स बेच रहे हैं कम अज कम वो इस काबिल हो कि वो आपसे नफ्स खरीद के आपको आखिरत दे सके। अब मैं बहुत बड़ी तारीखी गलती का जवाब, एक, क्योंकि मैं हर रोज की मजलिस में कोशिश कर रहा हूं कि एक ना एक जवाब ऐसा जरूर आए जो आज की जिस रोज की भी मजलिस हो उस रोज की मजलिस की वो हेडलाइन बन जाए। आज की मजलिस का इस टॉपिक पे जिसे मैं एक इम्तियाजी नुक्ता कहना चाहूंगा, वो नुक्ता मैं आपके सामने बयान करने लगा हूं। लोग बहस कर रहे हैं कि अमीर अल मोमिनीन ने बैत की थी या नहीं की थी, और वही लोग कह रहे हैं कि बैत कहते हैं नफ्स के बेचने को, यानी कि नफ्स बेचा जाता है। अब आइए मैं कुरान की तरफ चलता हूं। खुदावंद मुताल कुरान में इरशाद फरमाता है, वमिन अन्नास से मन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफ़ुन बिल इबाद। और इंसानों में एक ऐसा भी है जिसने हिजरत के बिस्तर पे सो के अपना नफ्स बेचा था
اور خدا سے مرضیاں خریدی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ امیر المومنین نے ہجرت کے بستر پہ سو کے اپنا نفس توحید کو بیچ دیا تھا۔ تو جب علی نے اپنا نفس توحید کو بیچ دیا تھا تو اب اگر کوئی علی سے بیعت مانگ بھی رہا تھا تو بیعت ہوتی ہے اپنا نفس بیچنے کی، تو امیر المومنین کا نفس تو علی کے پاس تھا ہی نہیں، وہ تو پہلے ہی خدا کو بیچ چکے تھے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ بیعت نفس کی ہوتی ہے اور علی نفس اللہ ہے، اور جو اللہ کا نفس ہو وہ انسان کے ہاتھ میں بیعت نہیں کر سکتا۔ بیعت میں نفس بیچا جاتا ہے، تو اگر کوئی مولا امیر المومنین سے بیعت مانگ رہا تھا تو وہ بیعت کیسی ہو سکتی تھی؟ کیا وہ اللہ سے بیعت مانگ رہا تھا؟ کیا وہ خدا کا نفس خرید رہا تھا؟ تو کس میں طاقت ہے کہ وہ خدا کا نفس خریدے؟ امیر المومنین کی بیعت توحید سے ہو چکی تھی، یعنی کہ میں لفظ اور آسان کروں گا اور دو شہنشاہ مولا امیر المومنین کے بیٹوں کے روبرو میں جملہ کہنے لگا ہوں کہ امیر المومنین کے لیے خریدار بھی توحید ہوتی ہے، یا لفظ اچھا کر کے کہتا ہوں علی سے کچھ خریدنے کے لیے اللہ ہونا ضروری، یا میں لفظ اور اچھا کر کے کہنے لگا ہوں کہ علی کو اپنی تجارت کے لیے آگے کم از کم توحید چاہیے، آگے وحدت ہو تو علی کچھ بیچے۔ اور خدا نے کیا کہا کہ ہم نے نفس خرید لیا ہے۔ اب امیر المومنین کا نفس امیر المومنین کے پاس نہیں، وہ نفس اللہ ہے، وہ اللہ کا نفس ہے۔ اب علی کا ارادہ نہیں، اللہ کا ارادہ ہے۔ علی کا کام نہیں، اللہ کا کام ہے۔ تو اب جب ہجرت کے بستر پہ مولا امیر المومنین نے اپنا نفس ہی توحید کو بیچ دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اب علی جو کریں گے وہ ارادہ اللہ کا ارادہ ہوگا، وہ اختیار اللہ کا اختیار ہوگا، وہ معجزہ اللہ کا معجزہ ہوگا۔ تو اب اگر امیر المومنین فضائل میں ٹھوکر مار کے مردہ زندہ کرتے ہیں تو یہ نہ سمجھو کہ ابو طالب کا بیٹا مردہ زندہ کر رہا ہے، یہ لفظوں کہ اللہ کا ارادہ مردے کو زندہ کر رہا ہے۔ اور خدا نے اس سودے میں کیا ہے؟ خدا نے یہ سودا یہ کیا ہے، خدا نے یہ تجارت یہ کی ہے کہ نفس خریدا ہے اور مرضیاں بیچ دی۔ اب آپ ایک لفظ اکثر سنتے ہیں کہ آپ کسی سے پوچھتے ہیں کہ صاحب یہ کام ہو جائے گا، وہ کہتا ہے انشاءاللہ اگر اللہ کی مرضی ہوئی۔ آپ ہماری طرف آئیں گے اگر اللہ نے چاہا، آپ یہ کام کریں گے ہاں اگر خدا کی مرضی ہوئی۔ تو اب ہر انسان اللہ کی مرضی ڈھونڈ رہا ہے، لیکن یہ تو دیکھو کہ مرضی الہی ہے کس کے پاس؟ ہجرت کے بستر پہ سو کے امیر المومنین نے اللہ کی مرضیاں خرید لی۔ اب خدا کی تمام مرضیوں کا مالک علی۔ اب اگر ایک چیز میری ملکیت ہے، ایک رومال ایک گھڑی میری ملکیت ہے، تو جب وہ ہے میری ملکیت تو میری مرضی ہے میں جسے مرضی دوں۔ کوئی مجھ سے سوال کرنے کا حق نہیں رکھتا کیونکہ میں اس کا مالک ہوں، میری مرضی ہے، میں اپنی مرضی کو جہاں چاہے استعمال کروں۔ تو امیر المومنین کو اللہ کی مرضی کے آئینے میں ذرا دیکھ کے دیکھنا کہ جب علی اللہ کی مرضی ہے تو اب علی کی مرضی ہے چاہے گناہ گار کو جہنم سے اٹھا کے جنت میں بھیج دے اور چاہے پرہیزگار کو جنت سے نکال کے جہنم میں پھینک، کیونکہ یہ مرضی ہے۔ امیر المومنین نے خدا سے خدا کی مرضیاں خرید لیں اور یہ ہے بیعت۔ امیر المومنین نے اگر بیچا ہے اپنا آپ تو توحید کو بیچا ہے۔ اب اگر کوئی یہ پوچھے کہ مولا امیر المومنین نے تلوار کیوں نہیں نکالی، مولا امیر المومنین نے یہ کام کیوں نہیں کیا، تو علی کے پاس اپنا ارادہ اور اپنی مرضی تو تھی ہی نہیں۔ مولا امیر المومنین خدا کا ارادہ تھا کہ بدر میں لڑے تو لڑا، خدا کا ارادہ تھا کہ احد میں لڑے تو لڑے، خدا کا ارادہ تھا خیبر و خندق میں لڑے تو لڑے، خدا کا ارادہ تھا کہ اب تلوار نیا میں چلی جائے، نیا میں چلی جائی، اب جمل میں باہر نکل آئی، اب پھر اندر چلی جائے، پھر اندر چلی گئی، اب سفین میں پھر باہر نکل آئے، پھر باہر نکل آئی، اب پھر اندر چلی جائے، پھر اندر چلی جائی۔ اب خدا کا ارادہ تھا کہ سر سجدے میں جھک جائے تو جھک گیا، اب خدا کا ارادہ تھا کہ سر پہ ضرب لگ جائے تو لگ گئی، جب لگی تو انہوں نے کہا فوز تو بے رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا، اس لیے کہ علی نے جو بھی کیا ہے وہ اللہ کے ارادے سے۔ ایک قول مولا امیر المومنین کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے جس کی اب تک مجھے تو کوئی کہیں سے کوئی وضاحت نہیں مل سکی اور کہیں سے کوئی سند نہیں مل سکی، کہ اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں کہ مولا علی نے فرمایا کہ میں اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اللہ کو پہچانتا ہوں۔ علی کا ارادہ اللہ کا ارادہ ہے اور اللہ کا ارادہ کبھی ٹوٹتا نہیں، لہذا یہ ہے اصول بیعت۔ اب لوگ اس بات پہ بحث کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں کہ علی نے بیعت کیوں نہیں کی، علی نے کی تھی یا نہیں کی تھی؟ علی بیعت کر ہی نہیں سکتے تھے کیونکہ بیعت میں نفس بیچا جاتا ہے اور علی اللہ کا نفس ہے۔ کس میں طاقت تھی کہ وہ اللہ کا نفس خریدے؟ خدا کا نفس اگر خریدا بھی ہے تو خدا نے خریدا ہے۔ ایک جگہ پہ بحث ہو رہی تھی اور سوال کیا جا رہا تھا کہ فلاں نے امیر المومنین کو نماز پڑھائی تھی کہ نہیں پڑھائی تھی۔ سامنے بیٹھے ہوئے شیعہ عالم دین کی آواز آئی، اس نے کہا آپ اس بات پہ بحث کر رہے ہو کہ علی کی نماز، علی نے فلاں کے پیچھے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی، میں تو اس شخص پہ حیران ہو رہا ہوں جو نماز کے آگے کھڑا ہو گیا۔ اگر تم کہہ رہے ہو کہ فلاں شخص نے نماز پڑھائی تھی تو کون ہے جو نماز کے آگے کھڑا ہو گیا تھا؟ کیونکہ علی خود نماز۔ تو اب یہ بیعت جو تھی
یہ بیعت मासूम गैर मासूम के हाथ में कर ही नहीं सकते। तो मौला इमाम हुसैन मुज्तबा ने, जब इमाम हसन मुज्तबा के बाद इमाम हुसैन करीम ने जब बार बार इमामत को कमजोर करने की कोशिश की जा रही थी, तो मौला करीम करबला ने कहा, मुझ जैसा तुझ जैसे की बैयत नहीं कर सकता, मैं तुम्हारी बैयत नहीं करूँ। ये इनकार बैयत सिर्फ हुसैन इब्न अली की तरफ से नहीं था। अब इमाम हुसैन ये जुमला कह के मदीना छोड़ चुके, मक्का में आकर तवक्कुफ किया, मक्का में आके क्याम किया, और मक्का में क्याम के दौरान लोगों की अक्सरियत मौला इमाम हुसैन से मिलने के लिए, मशावरत के लिए आती रही, और मौला इमाम हुसैन लोगों को यजीद की सोच के बारे में आगाह करते रहे और बताते रहे कि यजीद इस्लाम के साथ क्या खेल खेलना चाहता है। देखिए, आप आज के दौर में मुसलमानों के बहुत से फिरके देख रहे हैं, जितना पीछे जाते जाएंगे फिरके कम होते जाएंगे, जैसे जैसे दौर आगे आ रहा है फिरकों में इजाफा हो रहा है। आप आज से 50 साल पीछे देख लें तो इतने फिरके नहीं थे, 100 साल पीछे देखें तो उतने भी नहीं थे, 200 साल पीछे देख लें, पहली सदी हिजरी में चले जाएं, दूसरी सदी हिजरी में चले जाएं, तो जैसे जैसे आप तारीख में पीछे जाते जाएंगे वैसे वैसे आपको फिरके कम नजर आते जाएंगे। और अगर आप पीछे चलते चलते तारीख में 61 हिजरी में पहुंचे तो 61 हिजरी में करबला में 2 ही फिरके थे, या हुसैन वाले थे या यजीद वाले। इस्लाम में जो पहले 2 फिरके बने वो 61 हिजरी को करबला में बने। उससे पहले इस्लाम में कुफर मिला हुआ था, कुफर को, मुनाफिकत को इस्लाम से निकाला ही नहीं जा रहा। मक्का में लोग काफिर थे, रसूल ने कलमा पढ़वाया, मुसलमान हुए, मुसलमान होके कुछ लोग मुनाफिक बन के इस्लाम में दाखिल हो गए, अब वो इस्लाम के अंदर ही थे। गदीर में विलायत अली के ऐलान में ईमान और बेईमान की फर्क को समझाया था, लेकिन जो इस्लाम में बाकायदा फिरके बने वो करबला में थे। करबला में दोनों तरफ फौज थी, इधर लाखों इधर 72, लेकिन दोनों अल्लाह को मान रहे थे, कुरान को मान रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे, तमाम अहकामात एक जैसे थे, लेकिन फर्क सिर्फ इतना था कि एक मकतब के पास अलीउन वलीउल्लाह था और दूसरे के पास नहीं। हुसैनियत और यजीदियत के बुनियादी फर्क का नाम अलीउन वलीउल्लाह है। इमाम हुसैन मक्का में क्याम पजीर हो चुके थे, लोगों की अक्सरियत आती थी, इमाम हुसैन से मशवरा करती थी। मौला करीम करबला मुसलसल कई देर मक्का में रहे, और मक्का में इमाम हुसैन जब बिल्कुल हज का वक्त आया और लोग बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे, इमाम हुसैन अपने साथियों के साथ बदे हराम के साथ हदूद हरम में दाखिल हुए। जो ही हुसैन हदूद हरम में दाखिल हुए तो हाजियों ने एक दफा शोर बर्पा किया, हुसैन आ गए, हुसैन आ गए, हुसैन आ गए। हुसैन इब्न अली तवाफ काबा करते हुए मौला हुसैन ने पलट के हजरत अब्बास को देखा और बढ़ते हुए कदम पीछे हटा लिए। एक बात मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन जरूर समझिए, अहकामात हज में है कि अगर आपने हज का लिबास यानी कि एहराम पहन लिया हो और आप तवाफ में आ गए, तवाफ करते हुए बगैर किसी शरई उज़र के अगर आपका कदम पीछे की तरफ हटे तो आपका तवाफ बातिल हो जाता है, क्योंकि तवाफ में आगे बढ़ना होता है, पीछे हटना नहीं होता। ये फर्क है हाजी में और हुसैन में, ये फर्क है मुसलमान में और इस्लाम में, कि अगर हाजी तवाफ काबा करते हुए कदम हटाए तो बातिल हो जाता है तवाफ, और अगर हुसैन कदम हटाए तो हज हमेशा के लिए कायम हो जाता है। इमाम हुसैन ने अपने कदमों को हटाया और कदमों को हटाते हुए मौला हुसैन ने सिर्फ हजरत अब्बास को देखा। हजरत अब्बास ने मौला हुसैन के चेहरे पे उभरे हुए सवाल को पढ़ लिया। अब्बास कहते उस कारी को हैं जो हुसैन के सहीफे रहमत की तलावत करता हूं। नहीं, मैं जुमला बहुत बेहतर करके कहूंगा और यकीनन आपसे उस जुमले में दुआ हासिल करूंगा, जिसके अबरू का इशारा अब्बास के लिए वही का दर्जा रखता हो, उसे हुसैन कहते हैं। चेहरा, मैं अगला जुमला शाह साहब और ज्यादा खूबसूरत करके पढ़ने लगा हूं, जो रुखे हुसैन से इरादा परवरदिगार समझे, जो अब्बास सिर्फ हुसैन का चेहरा देखे और अल्लाह का इरादा समझ ले। मौला अब्बास इरादा हुसैन इब्न अली को समझ चुके थे। मौला अब्बास ने हाजियों से कहा जो इमाम हुसैन के साथ थे कि हुसैन चाहते हैं कि हम एहराम खोलें और सिर्फ उम्रे की नीयत से तवाफ करें। तवाफ उम्रे की नीयत से हुआ, और मैं मुसलसल नहीं पढ़ूंगा, मुकम्मल नहीं पढ़ूंगा, लेकिन एक जुमला जरूर कहूंगा कि हजरत अब्बास ने खाना काबा की छत पे खड़े होकर खुतबा दिया। वो खुतबा आज भी तारीखों में सखी हजरत अबुल फजल अब्बास, क्योंकि अगर मैं बिल्कुल आपको पीछे दिखा सकूं और इंशाल्लाह मजलिस के इख्तिताम पे आपको जियारत भी करवाएंगे कि मैं बिल्कुल सखी हजरत अबुल फजल अब्बास के हरम के सामने से आपसे मुखातब। हजरत अब्बास अबुल फजल ने खाना काबा की छत पे जाके उस करीम शहनशाह की बात कर रहा हूं, और उस करीम शहनशाह की जियारत करवाते हुए मैं अगला जुमला पढ़ने लगा हूं। ये वो हजरत अब्बास है जिन्होंने खाना काबा की छत पे खड़े होकर कहा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफ़ हाज़ा बैतही बिक़दूम अबी। तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाप के कदमों की वजह से इज्जत दी। पहले घर की तरफ इशारा किया, फिर हुसैन की तरफ इशारा करके कहा, तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाप के कदमों की वजह से इज्जत दी। 3 इशारे किए हैं मौला अब्बास ने, एक आसमान की तरफ, अल्लाह की तरफ, एक काबा की तरफ, एक हुसैन की तरफ।
तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाप के कदमों की वजह से, मैं सखी बाबुल हवाज अबुल फजल अब्बास के हरम के सामने हूँ, मैं मौला से पूछ रहा हूँ, मौला हम गुनाहगार खताकार सवाल करते हैं, अगर आपने खाना काबा की छत पे खड़े होकर कह दिया था कि तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाप के, तो आप कह देते कि उसके बाप के यानी कि मौला हुसैन के बाबा अली के चेहरे की वजह से इज्जत दी, रुख की वजह से इज्जत दी, हाथों की वजह से इज्जत दी। आपने जुमला अजब कह दिया कि तारीफ है उस अल्लाह की जिसने इस घर को उसके बाप के कदमों की वजह से इज्जत दी। आपने मौला अली के कदमों का जिक्र क्यों किया? अजब नहीं कि आवाज हजरत अबुल फजल अब्बास आए कि खाना काबा में एक नबी के कदमों के निशान लगे हुए हैं जिसे इब्राहिम कहते हैं। लोग मकाम इब्राहिम पे आके इब्राहिम के कदमों के निशानों को चूमते हैं और समझते हैं कि शायद इन्हीं कदमों की वजह से काबा कायम है। अब्बास ने काबा की छत पे खड़े होकर कहा, तारीफ उस अल्लाह की जिसने अली के कदमों की वजह से काबा को इज्जत, काबा बैतुल्लाह बना था तो मौला अमीर अल मोमिनीन के कदमों की वजह, ये काबिल सजदा हुआ था तो अली इब्न अबी तालिब के कदमों की वजह। ये कहने के बाद हजरत बाबुल अबुल फजल अब्बास ने कहा, ये सिर्फ घर था, इसे किबला हमने किया है। ये तो सिर्फ एक कमरा था, इसे किबला हमने किया है। इसे लोगों के सर इसकी जानब हमने झुकाए। लोगों को क्या पता था कि किसे सजदा करना है? हमने बताया इसे सजदा करना है। तुम तो पत्थरों को पूज रहे थे, तुम तो बुतों की पुरस्तिश कर रहे थे, हमने तुम्हें बताया है कि ये अल्लाह का घर है, इसे सजदा करो। तो मुझे आज तक मुसलमानों का फलसफा समझ में नहीं आया कि नबी ईंटों के एक कमरे की तरफ हाथ करके कह दे ये अल्लाह का घर है, तो लोग क्यामत तक उसे काबा मान लेते हैं, और वो गदीर में हाथ उठा के कहे ये अल्लाह का वली है, तो उसे अली वलीउल्लाह क्यों नहीं माना? कि रसूल एक छोटे से कमरे की तरफ इशारा करके कहे ये बैतुल्लाह है, तो क्यामत तक मुसलमान बगैर इख्तलाफ के उसे बैतुल्लाह मानना शुरू कर दे। और जिसे दिन की रोशनी में हाथों से पकड़ के उठा के कहे ये वलीउल्लाह है, उसे वलीउल्लाह क्यों नहीं माना? इसका मतलब है रसूल के कहने पे बैतुल्लाह मान लिया, अली वलीउल्लाह नहीं मानना। फर्क सिर्फ यही है कि वहां पत्थर का बना हुआ घर सा और पत्थरों से पुरानी रिश्तेदारी थी और अली से पुरानी दुश्मनी थी। पत्थरों की पूजा करने वालों ने पत्थर के आगे तो सर को झुका दिया, लेकिन अमीर अल मोमिनीन को वलीउल्लाह नहीं माना। मौला की आवाज आई, ये सिर्फ घर था, इसे किबला हमने किया है। ये कहने के बाद मौला सरकार हजरत, क्योंकि ये जुमले मेरे बेसाख्ता जुबान में आ गए, शायद मैं सखी मौला के कदमों में बैठा था, बिल्कुल मौला अब्बास के हरम के सामने बैठा हूं, तो शायद अब्बास चाहते थे ये जुमला मौला के हरम के सामने मैं आपकी समाअतों के हवाले करूं कि मौला सरकार अबुल फजल अब्बास ने इनकी तरफ दे के कहा कि तुम लोगों का इरादा था कि तुम हुसैन को हज ना पढ़ने दो। तुम कौन होते हो कि हुसैन के रास्ते को रोको? अगर वो चाहे तो काबा उड़ के हुसैन के कदमों में आ जाए, क्योंकि लोगों का हज होता है काबे के तवाफ करने से, काबे की इबादत होती है हुसैन की जियारत करने से। अगला जुमला मेरा नहीं, ये मेरे शहनशाह की नगरी है और मेरे शहनशाह सुन रहे हैं। सरकार बाबुल हवाई ने कहा, तुम हजरे अस्वद को चूमते हो और हजरे अस्वद मेरे मौला हुसैन के हाथों को चूमता है। यकीन ना आए तो अभी मजलिस खत्म हो तो गूगल पे जाके हजरत अब्बास का खाना काबा की छत पे खुद पर सर्च कीजिएगा और उसको उर्दू और इंग्लिश और अरबी में पढ़िएगा। फरमाया, तुम हजरे अस्वद को चूमते हो लेकिन हजरे अस्वद मेरे मौला के हाथों को चूमता। तुम्हारी जरूरत कि तुम हुसैन को हज पढ़ने से रोको? फरमाया, मैं सिर्फ उसके अमर का पाबंद हूं, अगर वो मुझे हुक्म कर दे मैं तुम पर ऐसे आऊं जैसे चिड़ियों के गौल पे बाज आता है। अब हजरत अब्बास के चेहरे का जलाल बदला और हजरत अब्बास ने कहा, अय्युहल काफिरतु वल फाजिर, ओ काफिर और फाजिरो। जिनको हजरत अब्बास काफिर कह रहे थे वो हज का लिबास पहने हुए थे, जिन्हें हजरत अब्बास फाजिर कह रहे थे वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कह रहे थे। लोग मस्जिद में बैठ के गलत बात नहीं कहते। और अली का, अली मासूम बेटा खाना काबा की छत के ऊपर खड़ा होके उन हाजियों को हज के लिबास में काफिर कह रहा था, उन हाजियों को कलमा पढ़ने वालों को फाजर कह रहा था, उन हाजियों को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने के बावजूद काफिर कह रहा था। ए मौला अब्बास, वो ला इलाहा पढ़ते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, आपने उन्हें काफिर और फाजिर कैसे कह दिया? फरमाया, क्योंकि ये दुश्मनी विलायत अली पे हुसैन से लड़ने के लिए आए हैं, और जिनके दीन से अली वलीउल्लाह निकल जाए वो काबे में भी खड़ा हो तो काफिर होता है। मलूकियत ये चाहती थी कि इमामत उसके आगे सर झुका दे, और इमामत ये चाहती थी कि मैं मलूकियत को हमेशा के लिए इबरत का निशान बना दूं। इमामत के कदम बढ़ रहे थे और मलूकियत की सांसें उखड़ रही थी। हुसैन इब्न अली जैसे जैसे करबला की तरफ बढ़ रहे थे, करबला हुसैन की जियारत के लिए तड़प रही थी और मलूकियत शाम में लरज रही थी।
حسین ابن علی کربلا میں ورود ہوا حسین ابن علی کا، لاکھوں کا لشکر پہنچ گیا ہے حسین ابن علی کا رستہ روکنے، یہ چاہتے تھے حسین ابن علی کوفہ نہ جائے، مسلم بن عقیل شہید ہو چکے تھے، ہانی بن عروہ شہید ہو چکے تھے، اور حسین ابن علی کربلا کے قریب پہنچ چکے تھے۔ اب کیونکہ ہم قتل حسین کی وجوہات تلاش کر رہے ہیں، قتل حسین کے محرکات پڑھ رہے ہیں، میں آنے والی مجالس میں بتاؤں گا کہ حسین کے کس کس قاتل کا تعلق کس کس خاندان سے تھا، جو اتنے سالوں سے ہمارے اوپر الزام لگا رہے حسین کو شیعوں نے قتل کیا، حسین کو شیعوں نے قتل کیا۔ ہم تمہیں بتائیں گے کہ حسین کا قاتل کس کس کا بیٹا تھا، آپ ہمیں اس بات کا جواب دیں، آپ ہمیں اس سوال کا جواب دیں کہ امام حسین ابن علی کے ساتھ جو 72 آئے تھے، ان 72 کے نام تو کتابوں میں لکھے ہوئے، صرف نام نہیں لکھے، ان کی بلدیتیں، ان کے شجرے، ان کے چہرے، ان کے قد، ان کی رنگتیں یہاں تک لکھی ہوئی۔ حبیب ابن مظاہر کتنی عمر تھی، کیسا چہرہ تھا، کیسا قد تھا، سعید، وہب قلبی، عابس شاکری، مسلم اوسجا، یہ تمام وہ نام تھے جن کو تاریخ نے مسلسل ہمیشہ کے لیے یاد کیا۔ اب میں سوال کرنے کا حق رکھتا ہوں پوری امت مسلمہ سے، آپ مجھے بتائیں جن کو آپ مانتے ہیں ان میں سے تو کوئی نام بھی حسین کے 72 میں نہیں ہے، تو آپ ہمیں بتائیں کہ یہ حسین ابن علی کے ساتھ تھے، اگر وہ حسین ابن علی کے ساتھ تھے تو مجھے 72 میں سے ان افراد کے نام بتائیں کہ کون کون ان میں سے حسین ابن علی کے ساتھ۔ اگر انہوں نے حسین کا ساتھ نہیں دیا تو اس کا مطلب ہے کہ جناب صالح نبی کی اونٹنی کی ٹانگیں صرف 4 لوگوں نے کاٹی تھی، عذاب پوری قوم پہ آ گیا، اس لیے کہ وہ ظلم پہ خاموش رہے۔ اس حسین بادشاہ سے اللہ کو پیار کتنا ہے، میں کربلا میں آپ سے مخاطب ہوں، زیارت پہ جملہ پڑھا جاتا ہے، جب زیارت عاشورہ پڑھی جاتی ہے تو آپ زیارت عاشورہ کو پڑھیے گا، کبھی اردو میں پڑھیے، جب لعنت کی جاتی ہے تو وہاں کہا جاتا ہے شایت و بایت و تابہ، اے حسین جنہوں نے تیرے قتل میں مشورہ دیا، جنہوں نے بیعت کی، ان تمام پر لعنت، والسرجت والجماعت۔ ذرا معصوم کی زبان سے، کیونکہ زیارت عاشورہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے، معصوم کا تبرہ ہے، معصوم فرماتے ہیں کہ جس نے حسین کے قاتلوں کے ساتھ مشورہ کیا ان پر بھی لعنت، جنہوں نے ساتھ دیا ان پر لعنت، جنہوں نے بیعت کی ان پر لعنت، یہاں تک جا کے امام نے فرمایا کہ جس نے اس گھوڑے پہ زین رکھی اس پہ بھی لعنت، جس نے ان کے گھوڑوں پہ زین رکھی۔ مثلا عرب میں کوئی شخص اگر میدان میں جانا چاہتا تھا یا سفر میں جانا چاہتا تھا تو اس کی سواری کو تیار کرنے کے لیے یا اس کا نوکر زین رکھتا تھا، بیٹا زین رکھتا تھا، بیوی زین رکھتی، اور پھر وہ سفر کے لیے جاتا تھا۔ اور کیا کہہ رہے معصوم، جس نے حسین کے قاتلوں کے گھوڑوں پہ زین رکھی ان پر بھی لعنت، جنہوں نے ان گھوڑوں کے منہ پر نقاب رکھی ان پر بھی لعنت۔ یہ ہے حسین ابن علی۔ یہ قتل کا منصوبہ 61 ہجری کو تیار نہیں ہوا، 61 ہجری کو حسین کے قتل کا منصوبہ نہیں بنا، 61 ہجری سے پہلے یزید کا باپ جب اپنے بیٹے کے نامزد ہونے کا اعلان کر کے گیا تھا تو وہ یہ کہہ کے گیا تھا کہ سب تیری بیعت کر لیں گے، حسین ابن علی تیری بیعت نہیں۔ تو اس کا مطلب اگر تاریخ کو پیچھے لے کے جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ مطالبہ بیعت صرف یزید کا ارادہ نہیں تھا، باپ کی خواہش تھی، صرف باپ کی خواہش نہیں۔ اب اگر اس کے باپ کی خواہش تھی تو بتاؤ اس کے باپ کو شام کے تخت پہ کس نے بٹھایا؟ جو اس کے باپ کے اقتدار میں شامل تھا وہ حسین کے قتل میں شریک ہے، جس نے اس کے باپ کو اقتدار دیا تھا اس کو اقتدار کون دے کے گیا تھا، وہ بھی حسین کے قتل میں شریک ہے، جس کو اس نے اقتدار دیا تھا وہ بھی حسین کے قتل میں شریک ہے، جنہوں نے رسول کی وصیت کو بدلا وہ بھی حسین کے قتل میں شریک۔ بے شک اس کا مطلب ہے کہ صرف یزید کے ساتھیوں نے نہیں، ایک بہت بڑی امت نے حسین کا قتل کیا۔ آج ہم تھوڑے ہیں، مختصر ہیں، لیکن ہم اکثریت کے خلاف برسر احتجاج، لیکن اس خون کا انتقام ابھی باقی ہے، ابھی انتقام نہیں ہوا۔ ہم صرف احتجاج کر سکتے ہیں، انتقام خون حسین ہمارے بس کی کام نہیں، انتقام لے گا تو رسول کا بیٹا لے گا، حسین کا بیٹا لے گا۔ لہٰذا قتل حضرت امام حسین علیہ السلام میں صرف اس دور کے لوگوں کو شامل کرنا یہ عقل کے تقاضے کے بالکل منافی۔ جب رسول کے جانے کے بعد پہلے ہی دن اقتدار اہل بیت سے چھین لیا گیا تو جب اس کھیل کے اصل کھلاڑی میدان سے پیچھے ہٹے تو بازی ہاتھوں سے نکل گئی کہ ابو العالی مودودی جیسے بندے کو بھی لکھنا پڑ گیا کہ علی کے بعد خلافت راشدہ کا خاتمہ ہو گیا، پھر صرف ملوکیت تھی۔ لیکن آپ اگر بتائیں کہ اسلام میں بادشاہت آئی، اسلام میں ملوکیت آئی، یہ ہے اہل بیت کو چھوڑنے کی سزا کہ تم نے امامت کو نہیں مانا، تمہیں یزید کو خلیفہ ماننا پڑا، تمہیں مروان کو خلیفہ ماننا پڑا، تمہیں خانہ کعبہ پہ آگ برسانے والے کو خلیفہ ماننا پڑا، تمہیں شراب پی کے نماز پڑھانے والے کو امام ماننا پڑا، تمہیں بدھ والے دن جمعہ پڑھانے والے کو امام ماننا۔ سچے امام کو چھوڑنے کی اس سے بڑی سزا کیا ہوتی ہے کہ بد کرداروں کو امام ماننا پڑا، بنی امیہ کو امام ماننا پڑا، بنی عباس کو اپنا اول الامر ماننا۔ یہ تمام سب کچھ کیوں ہوا؟ اس لیے کہ تم نے حق کے امام کا ساتھ چھوڑا۔ جب آپ حق کی پیروی کرتے ہیں تو پھر تکالیف، مصیبتیں اور مشکلات تو آپ پر آئیں۔ آپ نے بڑا مشکل ہے، نہ کارخانے میں طوطی کی آواز ہے،
کہ اگر آپ کہیں کہ نہیں دیکھیں ہمیں کسی کے معززین کو برا نہیں کہنا چاہیے گا، تو میں بڑی معذرت کے ساتھ معافی کے ساتھ کہوں گا، شیعت صرف علی سے محبت کا نام نہیں، اہل بیت کے دشمنوں سے نفرت کا نام۔ صرف محبت کا دعویٰ تو ہندو بھی کرتے ہیں، مولا امیر المومنین سے محبت کا دعویٰ تو عیسائی بھی کرتے ہیں، اہل بیت سے محبت کا دعویٰ تو سکھ بھی کرتے ہیں۔ حسین ابن علی کے میں شہر میں بیٹھا ہوں، حسین ابن علی کے مہمانوں میں تو ہر مذہب کے لوگ۔ تو خدا را یہ ان مولویوں کو جن کو ریال ڈالر اور پاؤنڈ کے لالچ ہیں، جو خوف کی وجہ سے، جو لالچ کی وجہ سے قوم تک حقائق نہیں پہنچا رہے، میں آپ تک یہ حقیقت پہنچا رہا ہوں کہ شیعت صرف اہل بیت سے محبت کا نام نہیں، اہل بیت کے دشمنوں سے نفرت کا نام شیعت۔ آپ کو اہل بیت کے دشمنوں سے نفرت کرنے کا سلیقہ نہیں آیا تو سمجھو کہ آپ میں شیعت ہے ہی نہیں۔ جیو قبلہ، کبھی ہم نے تمہیں کہا ہے کہ آپ ہمارے دشمنوں کو قتل کرو، مارو، تو پھر ہم سمجھیں گے؟ مولا فرماتے کچھ نہیں کر سکتے، دل سے نفرت تو کرو۔ تبرہ کہتے برات کو، برات کہتے اظہار بیزاری کو، بیزار تو ہو جاؤ۔ لیکن اگر آپ بیزار بھی نہیں ہو رہے، آپ لا تعلقی بھی نہیں کر رہے، تو پھر یہ شیعت نہیں ہے کہ آپ علی کو بھی مانے اور علی کے دشمنوں کو بھی مانے، آپ حسین کو بھی مانے اور حسین کے دشمنوں کو بھی۔ آپ کو کسی ایک کو چننا پڑے گا۔ حق کا رستہ کٹھن ضرور ہے لیکن منزل آگے بڑی اچھی۔ باطل کا رستہ مختصر اور سہل اور آسان ہے لیکن آگے سے دروازہ بند ہے۔ حق کے رستے میں چلو، مشکلات آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی، میں آپ کو حق پہ چلنے کی نشانیاں بتا دیتا ہوں۔ مولا امیر المومنین سے پوچھا تھا، مولا حق کا رستہ کون سا ہے؟ فرمایا جس میں مشکلات سے مشکلات آتی جائیں وہ حق کا رستہ ہے۔ اگر تمہارے رستے میں کوئی پریشانی نہ آئے اور کوئی بھی شخص تم سے اختلاف نہ کرے تو سمجھ لینا کہ کہیں تمہارے اندر منافقت پل رہی ہے۔ اس لیے مولا نے فرمایا تھا منافق ہوتا ہے وہ انسان جس کے دشمن نہیں ہوتے، جو ہر کسی کو راضی کر لیتا ہے، ہر ایک کو خوش کر۔ حق کے رستے میں چلنے کی نشانیاں یہ ہیں کہ سب سے پہلے اپنے چھوڑیں گے، دوست احباب چھوڑیں گے، مختصر رہو، اکیلے رہنا پڑے گا۔ وہ الزام ذات پہ لگے گا جس کو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ ہے حق پہ چلنے والوں کی نشانی۔ لیکن جو اس کے مقابلے پہ باطل کو مانیں گے، انہیں اقتدار، دنیاوی عزت، شان و شوکت، شاہی پروٹوکول، سب کچھ ملے گا لیکن منزل کوئی نہیں۔ بے شک جتنے لوگوں نے حق کا ساتھ دیا، آپ ان میں سے مجھے کسی ایک کی دنیا حسین دکھائیں۔ ہاں مجھے سلمان محمدی کا محل دکھائیں، ابو ذر کی زمینیں دکھائیں، کمبر کا رقبہ بتائیں، کسی کی مالک اشتر کی شہنشاہیت دکھائیں۔ اس کا مطلب اگر مولا امیر المومنین نے اپنے ہوتے ہوئے اپنے نوکروں کو یہ نہیں دیا تو ہم آج علی سے کس چیز کا تقاضا کرتے ہیں؟ ایک ہی چیز ہمارے پاس ہے، وہ ہے ولایت علی۔ بے شک دشمنان علی سے نفرت، دشمنان سیدہ سے نفرت، دشمنان حسن سے نفرت، دشمنان حسین سے۔ میرا مالک ہمیں محبت سے زیادہ نفرت کا سلیقہ سکھائے، اور جو نفرت نہیں کرتے خدا ہمیں ان سے نفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہی آمین، الہی آمین۔ جو اہل بیت کے دشمنوں سے محبت کرتے ہیں، میرا مالک ہمیں ان سے نفرت کرنے کی، ہمیں وہ اولاد ہی نہ دے جو بطول کے دشمنوں پہ تبرہ نہ کر سکے۔